हिस्टोरिकल वाक़या है कि एक बादशाह ने अपने दौर के सबसे बड़े हकीम फिजिशियन जो तिब में यद-ए-तूला रखता था उसको बुलवाया और उसको कहा कि मेरे लिए कोई ऐसा अक्सीर तजवीज़ करो जिससे मेरी उम्र में इजाफा हो और मेरी सेहत इसी तरह बरकरार रहे, तरोताज़ा रहे। अक्सीर उस ज़माने में उस मेडिसन को कहा जाता था जिसमें हर मर्ज़ का इलाज मौजूद होता था। और ज़ाहिर बात है कि बादशाह सलामत चाहते थे कि मेरी उम्र तवील हो और मेरी सेहत इसी तरह अच्छी हालत में बरकरार रहे। तो हकीम के हाथ में एक किताब थी, उसने कहा इसमें ये अक्सीर लिखा हुआ है, इसमें वो मेडिसन लिखी हुई है, लेकिन एक मेरी शर्त है कि मेरी ये बुक बिल्कुल सोने के बराबर तोली जाए और उसके बाद आप उस बुक में से अक्सीर का नुस्खा पढ़ सकते हैं। बादशाह सलामत, ज़ाहिर बात है बादशाह के लिए कोई मसला नहीं था। उसने वो पूरी बुक सोने के बराबर तोल कर खरीद ली और उसने बुक को खोला और बुक को पढ़ने के लिए जो है उसके औराक जो हैं वो आगे पलटने लगा तो वो सारे खाली थे। वो पलटता रहा। किताब के आखिरी सफ़े पर 3 बातें लिखी हुई थी। बात नंबर 1 लिखी हुई थी कि अपने कदमों के नीचे आग की फैक्ट्री लगाओ, अपने मुंह में शक्कर की फैक्ट्री लगाओ और अपने दिमाग में बर्फ की फैक्ट्री लगाओ। बादशाह सलामत इंतहाई मुतज्जिब हुआ कि ये क्या हकीम ने रिकमेंड किया है, ये कौन सा अक्सीर है। तो हकीम ने उसको वजाहत की कि कदमों के नीचे आग की फैक्ट्री लगाने का मतलब है कि हर वक्त हालत हरकत में रहो, हर वक्त एक्टिव रहो, जिस्मानी तौर पर अपने आप को बिजी रखो, जिसको उर्फ आम में हम वॉक भी कहते हैं, इसको उर्फ आम में हम मेहनत भी कहते हैं। तो जितनी ज़्यादा अपनी बॉडी को बिजी रखोगे, मसरूफ़ रखोगे, जितनी ज़्यादा अपनी एनर्जीज इस्तेमाल करोगे, यकीनन आपकी सेहत के लिए ये एक लाजमी फैक्टर की हैसियत से रहेगी। नंबर 2, मुंह में शुगर की फैक्ट्री लगाओ, शक्कर की फैक्ट्री लगाओ। अच्छा, इस दुनिया में जितने भी अजीम हस्तियां, करिश्माती हस्तियां, जादूगर हस्तियां, इंग्लिश में इसके लिए लफ्ज़ होता है मैग्नेटिक पर्सनैलिटीज हो गुजरी, उन सारों की लिस्ट तैयार की गई है। तो उनमें जो सबसे ज्यादा एलिमेंट टॉप पर होता है वो होता है जुबान का सही इस्तेमाल। इखलाक वो जादू है जो सर चढ़ कर बोलता है। इस वक्त दुनिया में जितने भी सोर्सेज हैं इवन रिज़्क़ कमाने के, उनमें सरे फहरिस्त ज़बान है। ज़ुबान के ज़रिए लोग कौमों को, अफराद को मबहूत कर लेते हैं। ज़ुबान एक ऐसी चीज़ है जिसके ज़रिए आप किसी शख्स को मुकम्मल तौर पर फैसिनेट कर सकते हैं, उसको मशहूर कर सकते हैं और अपने लिए बहुत ज़्यादा अपने फैंस में इजाफा कर सकते हैं, लोगों को आप गर्विदा कर सकते हैं। लिहाजा ज़बान में हमेशा मिठास होनी चाहिए। इखलाक कायनात का वो पहलू है कि जिस शख्सियत के अंदर आ जाए उसके लोग गर्विदा हो जाते हैं, लोग उसके गिर्द परवानों की तरह मुंडलाने लगते हैं। लिहाजा अपनी ज़ुबान में मिठास की फैक्ट्री रखो। और नंबर 3, अपने दिमाग में बर्फ की फैक्ट्री लगाओ। इस वक्त सबसे जो बड़ा मसला दरपेश होता है इंसानों को वो ये होता है कि हमारी परेशानियां हालात से नहीं होती, हालात सम टाइम बहुत साजगार होते हैं, हमारी परेशानियां ख्यालात की वजह से। हमारे दिमाग में एक इज़्तिराब की लहर चल रही होती है जो मुकम्मल हमें अपनी गिरफ्त में ले लेती है। जब तक दिमाग में सुकून नहीं होगा, अगर आप इसको मेडिकली देखें तो हमारे दिमाग में पिट्यूटरी ग्लैंड है। पिट्यूटरी ग्लैंड कंट्रोलर ग्लैंड होता है, वो सारे ग्लैंड को कंट्रोल कर रहा होता है और उसकी वजह से सारे ग्लैंड अपनी सिक्रीशन खारिज करते हैं। जब हम मुस्तरब होते हैं तो पिट्यूटरी ग्लैंड पूरी तरह फंक्शन नहीं करता, लिहाजा हार्मोन का इखराज सुस्त रवि का शिकार हो जाता है,
جس کی وجہ سے ہم گوناگو مسائل، صحت کے مسائل، امراض کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح جب ہمارے دماغ میں اضطراب ہوتا ہے، ہمارے جسم میں تخریب کا عمل بڑھ جاتا ہے، ہمارے جسم میں خلیوں کی ڈیتھ ہونی شروع ہو جاتی ہے۔ لہذا کائنات میں سب سے بڑا صحت کا بنیادی اصول آپ کا مینٹلی سیٹسفائیڈ ہونا۔ جب انسان مینٹلی سیٹسفائیڈ ہوتا ہے، اس کی صحت پر اس کے لیے سادہ سی غذا بھی وٹامن، کاربوہائیڈریٹ اور منرل سے بھرپور اثر رکھتی ہے، اور جس دن ہم پریشان ہوتے ہیں اس لمحے ہمارا پورا سسٹم ڈیمیج ہو جاتا ہے، کیونکہ دماغ وہ پہلو ہے، دماغ کنٹرولر ہے، کوآرڈینیٹر ہے، سارے کام اس کے حکم سے ہو رہے ہوتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جو لوگ ٹینشن لیتے ہیں اکثر ان کو ہارٹ کا پرابلم ہو جاتا ہے، ان کو مختلف شوگر ہو جاتی ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ کیونکہ دماغ کنٹرولر ہے۔ جب دماغ میں آپ کا مصیبت پھنساتے ہیں، کوئی پریشانی پھنساتے ہیں، تو وہ ساری خون کی سپلائی جس میں غذا اور آکسیجن ہوتی ہے وہ اپنی طرف کر لیتا ہے، نیچے والی سپلائی معطل ہو جاتی ہے۔ نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ ہماری صحت، ہمارا ہارٹ کمزور ہو جاتا ہے، اس کو پراپر غذا نہیں ملتی، ہمارے گردے فیل ہو جاتے ہیں، ہمارا پینکریاس ڈسٹرب ہو کر شوگر کر دیتا ہے۔ اس لیے دماغ کا سکون وہ کیفیت ہے جو دنیا کا سب سے بڑا ٹانک اس وقت گردانا جاتا ہے۔ جس کا دماغ مطمئن ہے وہ بہت بڑی امراض سے محفوظ رہتا ہے، اس کی صحت کلی ہو جاتی ہے۔ لہذا اپنے دماغ میں برف کی فیکٹری لگو، اپنے دماغ کو ہر کیفیت میں پرسکون رکھنا سیکھ۔ جو یہ ہنر سیکھ لیتا ہے وہ دنیا کا سب سے بڑا امیر ہے۔ میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ سب سے بڑی بادشاہت اس شخص کو مل گئی، سب سے بڑی دولت اس کو مل گئی جس کے دماغ میں سکون آ گیا۔ اولیاء خدا، ٹھیک، اللہ تعالیٰ نے قرآن میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو سب سے بڑی صفت بیان کی ہے وہ یہ کہ وہ بڑا یکسو تھا، کنسنٹریٹڈ تھا، اس کا دماغ بہت مطمئن تھا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے جو سب سے بڑی خوبی بیان کی ہے مومنین کی، وہ ہے نفس مطمئنہ، وہ سیٹسفائیڈ ہوتے ہیں، کول۔ بے شک باہر سم ٹائم طوفان واقع ہو رہے ہیں لیکن ان کے اندر ایک سکون کی کیفیت ہوتی ہے۔ میں پھر ایک دفعہ یہ واقعی اس نے جو سونے کے برابر تول کر یہ اکسیر یہ نسخہ دیا تھا، واقعی یہ سونے کے برابر تلنے والا نسخہ تھا، اور وہ 3 باتیں اپنی زندگی، اپنے جسم کو حرکت میں رکھیں۔ یہ انسانی جسم کو اللہ نے ڈیزائن ہی اس طرح کیا کہ جتنا اس کو یوز کرو گے یہ بڑھتا جائے گا، ٹھیک ہے۔ مثلا آپ جتنے مسل کو استعمال کرتے ہیں یہ انرجیٹک ہوتے جاتے ہیں، یہ ان میں زیادہ کام کرنے کی صلاحیت پیدا ہوتی جاتی۔ لہذا آج اس وقت بالخصوص پاکستان میں اوبیسٹی یعنی موٹاپا یہ ام الامراض بنتا جا رہا ہے۔ ہمارے ہاں ہم غذائیں تو بہت کھاتے ہیں، ہمیں جو بھی مسائل ہیں، کولیسٹرول بڑھنا ہے، ہارٹ پرابلم ہو رہے ہیں، یہ سارے ایشوز ہمیں ہماری سستی کی وجہ سے، ہماری لیزینس کی وجہ سے۔ اس لیے ہر لمحے اپنے جسم کو ایکٹیو رکھیں، کام کیا کریں۔ اس لیے ضروری ہے کہ آپ کے پاؤں کے نیچے ہمیشہ تپش رہنی چاہیے۔ اور نمبر 2، زبان پر مٹھاس رکھیں گے۔ جب آپ زبان پر مٹھاس رکھیں گے نا تو آپ کے سارے دوست بن جائیں گے، دشمنیاں ختم ہو جائیں گی۔ میٹھی زبان والے لوگ جو ہیں وہ کسی کے ساتھ مناظرے، ڈیبیٹس، اختلافات، غیبت ان چیزوں سے بچ جاتے ہیں۔ لہذا اپنی زبان پر ملکہ حاصل کریں، یہ بہت بڑی پراپرٹی، اس کی بنیاد پر آپ لوگوں کو اپنا غلام بنا سکتے۔ اور نمبر 3، ہر وقت حالت سکون میں رہیں۔ انشاءاللہ العزیز یہ آپ کی زندگی میں بھی کئی گنا اضافہ کرے گا، اور صحت بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت کے سائے تلے ہمیشہ قائم رہے گی۔ تھینکس ویری مچ۔